बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सायरा है। आज मेरी शादी का दिन है। मैं दुल्हन बनी बैठी थी, बारात आने वाली थी। मेरी छोटी बहन मरियम तैयार होकर बहुत खूबसूरत लग रही थी। मेरे बाद अब मरियम का ही नंबर था, इसलिए हर किसी की नज़र अब मरियम पर थी। मेरी शादी मेरे खालाजाद से हो रही थी। बस इसी दिन मेरी फुप्पो ने मेरी छोटी बहन को पसंद कर लिया। वो अपने बेटे इफ्तिखार की शादी मरियम से ही तय कर गई। शादी में मरियम बहुत खूबसूरत लग रही थी। शादी के बाद फुप्पो ने अपने बेटे इफ्तिखार से बात की तो उसने भी माँ के फैसले पे खुशी का इजहार किया। हम चारों बहनों में बिलाशुबा अल्लाह ताला ने मरियम को सबसे ज़्यादा हुस्न की दौलत से नवाजा था। मेके में शादी के बाद हमारी पहली दावत फुप्पो ने की और अपने फैसले से आगाह किया। ये तो हमारी खुशकिस्मती है फुप्पो के, आपने मरियम को बहू बनाने का इरादा किया, वरना यतीम लड़कियों को कब जल्दी अच्छे रिश्ते मिलते हैं। इन दिनों वो ज़्यादा अमीर ना थी, लेकिन हमसे खुशहाल थी, क्योंकि मेरे वालिद की वफ़ात को 6 बरस से ज़्यादा अरसा गुजर गया था। मेरे वालिद एक सरकारी महकमे में क्लर्क थे। इन दोनों क्लर्क की तनख्वाह कम हुआ करती थी और ईमानदारी के सबब हमारा गुजारा वालिद साहब की तनख्वाह पर बहुत मुश्किल से हुआ करता था। बस सफ़ेद पोशी का बरम था, लेकिन कुछ बस अंदाज़ा ना कर सकते थे। अबू के बाद हमने कठिन वक़्त देखा, मगर अम्मी ने सफ़ेद पोशी का घर बरम कायम रखा। अम्मी ने लोगों के कपड़ों की सिलाई करके हमें जवान किया। फूफो ने जब मरियम का रिश्ता मांगा तो अम्मी खुश हो गई। अम्मी को भी कोई इतराज़ ना था। खैर से मरियम की मंगनी फूफो के बेटे इफ्तिखार से होगी, तो अम्मी की फ़िक्र में कमी आ गई। अब अम्मी मुतमईन थी, क्योंकि बाकी दो छोटी बेटियां अब भी छोटी थी और वो दोनों पढ़ रही थी। एक छठी में और दूसरी 7वीं में थी। इफ्तिखार भाई का मुस्तकबिल बहुत रोशन था। उनका इंजीनियरिंग का आखिरी साल चल रहा था। अम्मी से कहा गया था कि जो ही हमारा बेटा सालाना इम्तिहान देगा, शादी की तारीख रख देंगे। इसी तरह दिन गुजरते गए। इफ्तिखार भाई के फाइनल पेपर हो चुके थे। उन्होंने कहा कि मुझे थोड़ा सा वक्त और चाहिए, अच्छी नौकरी मिलने की जल्द तवक्को है। मुलाजमत मिलते ही शादी की तैयारियां शुरू कर देंगे। मरियम को अपने मुगेतर से मोहब्बत हो गई थी। अम्मी चुपके चुपके थोड़ा बहुत जहेज़ बनाने लगी थी। इन्हीं दिनों इफ्तिखार को अचानक बैरून मुल्क जाने के लिए चांस मिल गया। वो इस मौके को गंवाना नहीं चाहता था और मरियम को इस जुदाई के अंदेशे डराते थे कि मरियम ने बहुत सारी ऐसी कहानियां सुन रखी थी कि लड़का बैरून मुल्क चला गया तो वहाँ का होकर रह गया, वहाँ किसी और से शादी कर लेगा। मुगेतर या मनकुहा इंतज़ार की आग में जलती रह जाएंगी। वालदा ने फुफ्फो से बात की तो वो बोली, देखें, मेरे बेटे के मुस्तकबिल का सवाल है, बस एक दफ़ा इफ्तिखार को जाने दें, हमें मज़ीद 1 साल का वक्त दे दें। 1 साल बाद आएगा, तब तक हम भी शादी की अच्छी तैयारियां कर लेंगे। हमको गैर नहीं है कि आपको हम पर भरोसा नहीं है। फिक्र ना करो भाभी, 1 साल तो पल भर में गुजर जाएगा। मैं ज़ुबान देखकर फिरने वाली औरतों में से नहीं हूँ। फुप्पो की तसल्लियों पर अम्मी ने एतमाद कर लिया। इफ्तिखार बैरून मुल्क चला गया और मेरी बहन इसके इंतज़ार में अपने अंदेशों से लड़ने के लिए अकेली रह गई। इफ्तिखार भाई ने सऊदी अरब जाते ही अपने दूसरे भाई को भी बुलवा लिया। इसका एक गैर मुल्की कंपनी से 3 साल का माहदा हो गया। दोनों भाई खूब कमा रहे थे और तकरीबन सारी कमाई घर भजवाया करते थे। इस कमाई से उनके घरेलू हालात खूब से खूब तर होते चले गए। दौलत से इंसान की आजमाइश होती है। इनके मिजाज ही सातों आसमान पर पहुंच गए। अब जब भी फुप्पो हमारे घर आती, इस किस्म की बातें ज़रूर करती कि फ़लाँ ने अपनी बेटी को जहेज़ में गाड़ी दी, बंगला दिया, लड़की भी डॉक्टर है। लोग सोच समझ कर रिश्ता करते हैं। कभी कहती कि दुल्हन वालों की तरफ से सास और नंद को जेवर दिए जाते हैं। लड़की वालों की तरफ से मैं एक शादी में गई तो लड़की वालों की फ़्राक दिली पर हैरान रह गई कि उन्होंने सास को 10 तोले के कड़े और हर नंद को 2-2 तोले की कड़े दिए थे और तमाम रिश्तेदारों को कीमती जोड़े दिए। लोग बड़ी धूमधाम से बेटियां रुखसत करते हैं। अम्मी इनकी बातें सुनती तो दिल थाम लेती, सोचती ये इनको क्या होता जा रहा है। क्या दौलत आ जाने से इंसानों के मिजाज इतने बदल जाते हैं। तरह तरह की बातें सुनकर भी अम्मी खामोश रहती, कभी फुप्पो को कोई जवाब ना देती। बस कहती कि देखती हूँ कि आखिर कब बिल्ली थैले से बाहर आती है। फिर एक दिन अम्मी को इन बातों का मकसद समझ में आ गया, क्योंकि फुप्पो ने एक अमीर घराने की लड़की देख रखी थी और अब किसी बहाने से यह रिश्ता ख़त्म करना चाहती थी। वो जब भी आती हर बार की तरह नई नई बातें सुना जाती, ताकि अम्मी का दिल किसी तरह से बुरा हो जाए। जब फुप्पो आती मेरा दिल सन्नाटे में आ जाता कि जाने अब क्या कहने आई है।
अम्मी बेचारी इनकी खूब खातर तवाज़ा करती, भाग कर जाती किसी अच्छे होटल से इनके लिए खाना लेके आती और साथ में मीठे में आइसक्रीम लाती, क्योंकि फूफो को आइसक्रीम बहुत पसंद थी। इज़्ज़त और तकरीम में भी हमारे घर वाले कोई कसर ना छोड़ते थे। होता वही है जो नसीब में लिखा होता है। इसी तरह एक साल गुजर गया और एक साल के बाद इफ्तिखार घर आ गया। फूफो ने इसका दिल हम लोगों से फेरने के लिए अपनी तरफ से झूठी बातें सुना दी और कहा कि जब से तुम बाहर गए हो वो लोग अजीब अजीब शराइत रख रहे हैं। लगता है मरियम का रिश्ता हमसे भी ज़्यादा अमीर ख़ानदान में करना चाहते हैं, लालच में आ गए हैं, या शायद रिश्ता नहीं देना चाह रही। तब इफ्तिखार ने कहा कि मैं खुद जाकर मुमानी से बात करता हूँ। इफ्तिखार के तेवर देख के फूफो सहम गई। कहा कि ये बड़ों का मामला है, तुम मुझ पे छोड़ दो, मैं संभाल लूँगी। तुम्हें इनसे बात करने की ज़रूरत नहीं है, तुम मामला और ख़राब कर दोगे और हम हल्के पड़ जाएंगे। वो अगर शराइत की बात कर रही हैं तो हम भी कुछ शर्तें लगा देंगे, वो खुद ही राय रास पर आ जाएंगे। इतने अरसा मंगनी रही है, अब रिश्ता तोड़ना कोई मजाक तो नहीं है ना। अगर बेटी का रिश्ता किसी और जगह करना था तो पहले दिन ही इनकार कर देते। इफ्तिखार को ये सुनकर बहुत बुरा लगा। उसे माँ से ज़्यादा बात करने की ज़रूरत महसूस ना की। वो तो आया ही इसी वास्ते था कि अपने वादे का पालन कर सके। वो अपनी मंगेतर को नहीं भूला था, वो अपनी मंगेतर को नहीं भूलना चाहता था। इन्हीं दिनों मकान मालिक ने अम्मी को मकान खाली करने का कह दिया, क्योंकि हमारा मकान किराए का था। अम्मी जान ने वो मकान खाली किया और वो एक दूसरे मोहल्ले में किराए के मकान में शिफ्ट हो गई। पुराने मोहल्ले में सारी ख़वातीन अम्मी से ही कपड़े सिलवाती थीं। यहाँ आकर माली हालात और भी ख़राब हो गए। वहाँ किसी से भी वाकफियत ना थी। वाला साहब ने अपनी ज़िंदगी में 2 प्लाट किस्तों पर खरीदे थे, जिनकी किस्तें उन्होंने अपनी ज़िंदगी में अदा कर दी थी। अम्मी का ख्याल था कि एक प्लाट को फ़रोख्त करके दूसरे पे मकान तमीर करवा लेंगी। छोटे भाई का आखिरी साल तालीम का था। अम्मी को इंतज़ार था कि वो मुनासबत पर लग जाए तो फिर एक प्लाट बेचकर इस रकम से दूसरे पर घर तामीर करवा लेंगी। फूफो ने पक्का इरादा कर लिया कि अपने बेटे की शादी किसी और जगह करेंगे, मगर बेटा रिश्ता तोड़ने के लिए राज़ी ना था। फूफो दिल में इरादा कर चुकी थी कि जो भी हो मैं ये रिश्ता तोड़ कर ही रहूँगी। देखती हूँ कैसे होती है ये शादी। फूफो ने दिल ही दिल में नए मनसूबे बनाना शुरू कर दिए। बेटे के कहने पे फूफो शादी की तारीख लेने आई, साथ ये भी सुना गई कि अब हमारा सोसाइटी में ख़ास मकाम है। देखो लड़की को खाली हाथ ना भेज देना, वरना लोग बातें बताएंगे, और सास नंद को भी कुछ जेवर दे ही देना। हमारे मेहमान हंसेंगे कि किन लोगों में रिश्ता कर दिया। अम्मी ने इनकी बातों को तहम्मुल से सुना। उन्होंने पाई पाई जोड़कर मेहमानों के लिए खाने का इंतज़ाम और शादी का खर्चा इकट्ठा किया था। अम्मी ने हमसे मशवरा किया सवाए मरियम के। भाई ने कहा कि माँ आप फिक्र न करें, एक प्लाट बेच दें और फूफो की हैसियत के मुताबिक मरियम की शादी कर दें, ताकि इनकी जग हसाई ना हो। जब मैं कमाने लगूंगा तो मकान को तामीर के लिए पैसे इकट्ठे कर लूँगा। इस वक्त बेटी की ज़िंदगी और खुशी का मामला है। इफ्तिखार बहुत अच्छा लड़का है, इसका मुस्तकबिल ताबनाक है। वालदा ने कुछ गौर व गौस के बाद भाई की प्लाट फ़रोख्त करने की हदायत कर दी। भाई ने भाग दौड़ करके प्लाट को औने पौने बेच दिया। मरियम की शादी की तारीख रखी जा चुकी थी। वालदा ने फूफो और उनकी बेटियों के लिए सोने के हल्के फुल्के जेवर के कंगन भी बनवाए थे। इनका ख्याल था ये सब करके बेटी के लिए ज़िंदगी भर के अनमोल खुशियाँ खरीद लेंगी। उधर मरियम माँ की फजूल खर्ची पर सुलग रही थी, तो उधर इफ्तिखार के फरिश्तों को भी न खबर थी कि इसकी वालदा साबा क्या गुल खिलाती फिर रही हैं। मरियम माइयों का उपटा लगाने से पहले ही जर्द पड़ गई थी। ढोलक की ताप पर इसका दिल यूं धड़कता जैसे इसे इसकी कानों में तोपों की घन गरज की आवाज़ सुनाई देती हो। हम समझ रहे थे कि इफ्तिखार को सारी हकीकत मालूम होगी, क्योंकि इसकी माँ ऐसे तासर दे रही थी जैसे वही अपनी माँ को नई नई हदायत देकर हमारे घर भेज रहा था। मरियम को भी अब रह रह के इस पे गुस्सा आता है कि ये क्या हम गरीबों के साथ क्या किया जा रहा है। क्या अपने भी ऐसा सलूक करते हैं अपनों के साथ। उधर फूफो इस शादी को नाकाम बनाने के लिए एक नया मनसूबा बना चुकी थी, जो शादी वाले दिन ही अंजाम देना था। मेहंदी वाले दिन फूफो बड़ी धूमधाम से अपने मेहमानों के साथ हमारे घर आई। मेहंदी की रस्म से कबल उन्हें खामोशी से अम्मा का हाथ पकड़ा और कागज़ देकर बोली, भाभी पहले इसे पढ़ लो, फिर मेहंदी की रस्म शुरू करते हैं। अम्मी ने कागज़ खोलकर पढ़ा। ये कुछ चीज़ों की फहरिस्त थी।
فرنیچر، گاڑیوں اور ایک پلاٹ کا مطالبہ تھا۔ یہ پڑھ کر اماں کے ہاتھ کانپنے لگے، منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اماں انہیں کہنے لگی، میں اس وقت تمہارا یہ بھاری مطالبہ کیسے پورا کر سکتی ہوں؟ آخر تمہیں کیا ہو گیا؟ اگر یہ سب درکار تھا تو پہلے دن ہی بتا دیا ہوتا۔ تم ہماری مالی حالت سے اچھی طرح واقف ہو۔ اب تو کارڈ بھی سب جگہ چلے گئے ہیں۔ آج مہندی کا دن ہے، اس وقت ایسا مطالبہ نہ کرو جو میں پورا نہ کر سکوں، کیونکہ اپنی اور ہماری عزت سے کھیل رہی ہو۔ اگر یہ سب چیزیں نہیں ہوں گی تو بھی ہماری عزت میں نہیں کمی آئے گی۔ دیکھو بھابھی، مجھے معلوم ہے بھائی مرحوم اپنی زندگی میں 2 پلاٹ خریدے تھے، وہ تم نے کس دن کے لیے رکھے ہوئے ہیں؟ یہی وقت ہے اپنی عزت بنانے اور شان و شوکت دکھانے کا۔ ارے بھائی ان کو بیچ دو اور اپنی بیٹی کی عزت بچاؤ۔ امی نے ان سے کہا کہ ایک بیچ دیا ہے، تبھی شادی کے اخراجات پورے ہو رہے ہیں، دوسرا کیسے بیچ دوں؟ اتنی جلدی کیسے بکے گا؟ کچھ تو خدا کا خوف کھاؤ، تم قیمت لگواؤ، میں خرید لیتی ہوں، نہیں تو کار بعد میں دے دینا، فی الحال پلاٹ اور فرنیچر سے کام چلا لیتے ہیں۔ ارے بھی جو چیزیں دلہن لائے گی ان کو وہی استعمال کریں گے نا، ہمارے پاس تو اللہ کا دیا سب کچھ پہلے ہی ہے، تو آپ لوگوں کی عزت بنانے کا معاملہ ہے۔ امی اس سے زیادہ نہ سن سکی اور پلنگ پہ آرام سے بیٹھ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ امی کو روتا پا کر میں ان کے پاس آ گئی۔ جب حال معلوم ہوا میں نے پھپھو سے کہا کہ آپ نے بہت کم وقت میں ہمیں امتحان میں ڈالا ہے، بہرحال آپ بیٹھیں، تھوڑی دیر میں اپنے شوہر سے بات کرتی ہوں۔ مریم ایک طرف مایوں بیٹھی ہوئی تھی، اس کی سہیلیاں پاس تھیں۔ میں نے ان کو ذرا دیر کے لیے کمرے سے باہر بھیج دیا، ضروری بات کرنی ہے۔ مریم کو بتایا کہ پھپھو پلاٹ ہتھیانا چاہتی ہے، وہ کہتی ہیں کہ جہیز میں کوئی کام کی چیز نہیں ہے، بیٹی کو پلاٹ دے دو۔ تم کیا کہتی ہو؟ مریم کا زرد چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، جانے اس کے بدن میں اس وقت کہاں سے خون آ گیا۔ آخر انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا ہے کہ تم نے پلاٹ بیچا ہے تو بیٹی کو ہر چیز دے دو، عزت سے رخصت کرو، اب تمہارے پاس روپے پیسے کی کمی نہیں ہے۔ عجیب بات ہے، کیا اپنے مرحوم بھائی کی بیوہ کے ساتھ ایک نند ایسے سلوک کر سکتی ہے؟ یہ سن کر مریم نے دوپٹہ سر سے اتار پھینکا، بولی میں کرتی ہوں جا کر پھپھو سے بات۔ نیت خراب تھی تو اس مرحلے تک کیوں پہنچایا؟ اب باراتیوں کے سامنے ہمیں بے عزت کرنا چاہتی ہے۔ مریم کے خطرناک تیور دیکھ کر میں نے کہا کہ تماشا نہ بناؤ، ذرا صبر سے کام لو، مجھے تھوڑی سی مہلت دو۔ آخر مجبور ہو کر دوسرے کمرے میں جا کر میں نے افتخار کو فون کیا۔ اس نے کہا آپ فریز کا کاغذ لے کر میرے پاس آ جائیں۔ مجھے اس معاملے سے اماں نے بے خبر رکھا ہے۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا 1 منٹ کو دولہا کے گھر جانا ہے۔ گاڑی گلی میں کھڑی تھی، آدھے گھنٹے میں ہم افتخار کے سامنے بیٹھے تھے۔ اس نے کاغذ پر نظر ڈالی، پھر قلم اور کاغذ نکالا اور میرے شوہر سے کہا کہ میں بولتا جاتا ہوں، آپ لکھتے جائیے۔ پھپھو جان، آپ کو بھاری فرنیچر، برتنوں کے سیٹ، ریفریجریٹر، حتیٰ کہ کار تک جہیز میں مل جائے گا، لیکن میری بھی ایک شرط ہے، آپ کو ڈیفینس میں میرے لیے 2 کنال کی کوٹھی خریدنا ہوگی جہاں میں اپنے بھاری بھر جہیز کو سجا سکوں۔ اس گھر میں صرف اور افتخار رہیں گے۔ اگر آپ کو میری فرمائش منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہمیں بھی آپ کا مطالبہ منظور نہیں۔ فقط مریم۔ افتخار نے کہا یہ خط آپ میری امی کو دیجیے، آگے میں سنبھال لوں گا۔ یہ تحریر مریم کی طرف سے پھپھو کو پہنچائی تو وہ چکرا گئی، دوڑی ہوئی بیٹے کے پاس آئی کہ دیکھو ان لوگوں کی شرافت، ایک تو غربت کے باوجود ہم ان کی لڑکی لے رہے ہیں، اوپر سے ان کے ایسے نخرے، اتنی بڑی شرط لگا دی۔ افتخار نے آپے سے باہر ہوتے ماں کو تھاما، وہ بولا آپ نے بھی تو ایک فہرست مانی جان کو دی ہے، انہیں تو انکار نہیں کیا۔ ابھی باجی کے شوہر آئے تھے، وہ کہہ کے گئے ہیں بیٹا جو فہرست تم نے بھجوائی ہے ہم سب اشیاء دے رہے ہیں، فکر مت کریں۔ تو امی جان جب غریب ہو کر وہ اپنی عزت رکھ رہے ہیں تو ہم تو صاب حیثیت ہوتے ہوئے ان کا ایک مطالبہ کیوں نہ مانیں؟ ہم اپنی یہ کوٹھی مریم کے نام کر دیتے ہیں۔ ہرگز نہیں بیٹا، کیا ہم کو دربدر کرنے کا ارادہ ہے؟ ٹھیک ہے تو پھر نہ ہم ان سے کچھ لیتے ہیں اور نہ انہیں کچھ دیتے ہیں، سادگی سے شادی ہو جانے دیجیے۔ مجھے سرے سے یہ رشتہ منظور نہیں ہے، ابھی جا کر اسے ختم کرنے کا اعلان کرتی ہوں، جب دروازے سے بارات لوٹ جائے گی تب دیکھتی ہوں کیسے کرتی ہے مریم کی شادی۔ ہماری کیا جگ ہنسائی ہوگی جو ان کی ہوگی۔ رخصتی میں 2 دن باقی تھے۔ امی جان میں ہرگز ایسا نہ ہونے دوں گا۔ افتخار کے والد نے بھی اپنے بیٹے کا ساتھ دیا۔
بیٹے نے باپ کو ساری صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ بیگم یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، دنیا والوں کا نہیں، کم از کم اپنے مرحوم بھائی کا خیال کرو۔ بیگم کیا ہو گیا تمہیں؟ آخر کار بیٹے کے سامنے پھپھو کو ہار ماننا پڑی۔ نکاح تمہارے تمام مردوں کے درمیان میں ہوا۔ افتخار نے نکاح نامے پر یہ بھی لکھ دیا کہ اگر خدا نخواستہ لڑکی کو طلاق دیتا ہوں تو دلہا 50 تولہ سونا اور کوٹھی لڑکی کو دے گا، اور اس گھر میں لڑکی کو کوئی بھی جسمانی تشدد پہنچایا گیا تو دلہن کے ورثاء قانونی چارہ جوئی کے محاذ ہوں گے۔ اس شرط کا علم پھپھو کو بعد میں ہوا۔ وہ خوب چلائیں تو بیٹے نے کہا، اکثر جہیز نہ لانے پر سسرال میں بہو کے ساتھ انتقامی کارروائیوں کے واقعات سننے کو ملتے ہیں، لہٰذا میں نے اس رجحان کی حوصلہ شکنی کی خاطر یہ لکھ دیا ہے۔ یہ پھپھو کے لیے سخت توہین کا باعث تھا، مگر اب صبر کا گھونٹ پینا ہی تھا۔ مریم کو بھی ہم نے سمجھا دیا کہ افتخار بے قصور ہے، اس کی نیت میں کوئی کھوٹ نہ تھی، پھپھا کی سوچ بھی صحیح تھی، لہٰذا اب تم نے سسرال میں جا کر سب کے ساتھ عزت و اخلاق سے پیش آنا ہے۔ پھپھو کچھ بھی کڑوی کسیلی کہیں تو نے درگزر کرنا ہے۔ افتخار نے بھی اسے پہلے دن سمجھایا کہ بڑوں کی عزت لازمی کرنا ہوگی، تمہاری فرمانبرداری اور تحمل نیکی بن کر تمہارے نصیب سنوار دے گی۔ سچ ہی کہا تھا افتخار نے۔ چند دنوں پھپھو کا منہ پھلا رہا، بعد میں انہیں احساس ہو گیا کہ وہ واقعی غلطی پہ تھیں۔ مریم کو سینے سے لگا لیا، اب ایک پل اس کے بنا نہ رہ۔ کہتی تھیں کہ کتنی نادان تھی میں، جو اتنی اچھی بچی کو ٹھکرا رہی تھی۔ میری آنکھوں پر لالچ کی پٹی بندھ گئی تھی۔ پھپھا نے بھی افتخار سے کہا، شاباش بیٹے، تم تعلیم یافتہ ہو، اسی لیے انسانیت کے پاسدار ہو۔ مجھے تمہارے جیسے بیٹے کا باپ ہونے پہ فخر ہے۔ یہ ایک تعلیم یافتہ نوجوان کی فراست تھی، جس نے مریم جیسی محبت کرنے والی خوبصورت لڑکی کی زندگی میں دکھوں کے بجائے خوشیاں بھر دی، ورنہ ہماری پھپھو تو کوئی کسر نہ چھوڑ رہی تھی۔ بعد میں پھپھو نے اپنے کیے کہ امی سے بھی معذرت کر لی اور امی نے انہیں معاف کر دیا۔ آج ہم سب ایک ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں۔